सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। और ये शेर ह्यूस्टन आके हुआ है कि नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे कि जो मानिए वफा जाने, यहाँ वो बैठे कि जो मानिए वफा जाने। यहाँ बैठने के बाद लिखा है ये अच्छा है, ये सफरनामे में आपका ये जुमला भी मैं लिख दूंगा वैसे। नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने। और सलाम नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने। तो बड़ी खुशकिस्मती है हमेशा की तरह कि सरफराज भाई ने कहा कि वो शामिल रहेंगे। आरिफ भाई इकबाल देर से आता है तो वो रास्ते में हैं, वो भी पहुंच रहे हैं। उन्होंने 2 दफ़ा कहा कि मैं पहुंच रहा हूं, प्लीज़ चौकी का मत कहिएगा वरना यहाँ फिर मामला गड़बड़ हो जाएगी। हम लोग सही हैं जहाँ भी हैं। और बड़ी खुशकिस्मती मेरी कि आज पहली दफ़ा महफ़िल मसालमा में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अव्वाल जी। किसी तारुफ के मोहताज ह्यूस्टन में नहीं हैं। इनके कॉलम्स पढ़ते रहिए और सर धुनते रहिए। बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं इनके। किसी और दिन इनके साथ इसी चौकी पे एक महफ़िल करने का बड़ा मेरे इरादे हैं। डॉक्टर चरानिया मौजूद हैं, फयाज़ भाई मौजूद हैं, अज़ीज़म भी तशरीफ़ रखते हैं यहाँ पे। और अब आते हैं आज की सदारत हमारी जनाब सरफराज अबद भाई फरमा रहे हैं। पाकिस्तान से डॉक्टर फ़ातिमा हसन साहिबा मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इशरत आपा हमेशा की तरह मौजूद हैं। और 1-2 बीच में जो प्रोग्राम्स कुछ ऐसे बन जाते हैं जिनका हमें ख़ुद भी इल्म नहीं होता, लेकिन उनका इल्म जब हमारे बड़ों को होता है या उन लोगों को जिन्हें मदऊ नहीं कर पाए तो शिकायत होती है। तो उन सब से माज़रत आज लाइव जा रही है ये कि ये प्रोग्राम पहले से नहीं बने हुए होते। ये वाला तो डेफिनेटली था, तो उसमें आप मौजूद हैं। बहुत माज़रत अगर कोई चीज़ मिस हो गई है कभी। रहमान फ़ारिस का तारुफ मैंने पहले ही कराया था, लेकिन चलिए डॉक्टर साहब एक दफ़ा फिर कहते हैं ये भाई भी है, बेटे की तरह भी है और हमारी फैमिली का एक फ़र्द है। इन्हें हम नसीहत वसीयत दोनों कर चुके हैं सुबह से, और उम्मीद है कि ये थोड़ा बहुत जो है उस पर अमल भी करेंगे और इंशाअल्लाह अगली दफ़ा आप रहमान को फ़रासत की बुलंदियों पे पाएंगे। ऑलरेडी ये पहुंच चुके हैं खासी बुलंदियों पे माशाअल्लाह से। अल्लाह करे ज़ोर सुखन ज़ोर कलम और ज़्यादा। बड़ी दुआएं हैं इसके लिए, इनकी फैमिली के लिए। तस्नीम आपा यहाँ मौजूद हैं, परवेज़ भाई मौजूद हैं। कोशिश हमारी ये थी कि आपका जो महफ़िल मसालमा में आपने सलाम पढ़ा, इशरत आपा ने सलाम पढ़ा उस दिन, कि उसकी कुछ कैलीग्राफी हो और वो इस महफ़िल में पेश किया जाए। कैलीग्राफी तो हो के आ गई, फ्रेम नहीं हो सका, तो लिहाजा वो फिर अगले उसके, लेकिन हम चाहेंगे कि वो सलाम भी सुनाइए, वो भी सुनाएं। आज ना गुफ्तगू पे पाबंदी है और ना इख्तिसार पे
تو محفل بھرپور رہے گی. آئیے شروع کرتے ہیں. استاد محترم ہیں, استاد الشورا کا لقب جو ہے ہمارے سرفراز بھائی کے لیے ہے کہ جو ان کے قدموں سے اٹھا غبار دے مجھ کو, جو ان کے قدموں سے اٹھا غبار دے مجھ کو, جہاں سے گزرے تھے مولا گزار دے مجھ کو, جہاں سے مولا گزار دے مجھ کو, میں ان کی خاک جو چھو لوں تو تجھ تلک پہنچوں. اس طرح تھا تو تجھ تلک پہنچوں, عروج ہے میرے پروردگار دے مجھ کو, عروج ہے میرے پروردگار دے مجھ کو. عطائے اہل بصیرت اذان مجلس ہے, عطائے اہل بصیرت اذان مجلس ہے, نبی کے گھر کی عنایت اذان مجلس ہے. صدا یہ زینبی خطبوں سے آ رہی ہے عدیل, صدا یہ زینبی خطبوں سے آ رہی ہے عدیل, بقائے دین کی ضمانت اذان مجلس ہے. ایک سلام کے چند اشعار ہیں, کیونکہ ہمارا دین و ایمان ہے کہ اگر بی بی زینب نہ ہوتی تو شاید ہم اور آپ آج یہ تذکرہ نہ کر رہے ہوتے یہاں. اور ہمارے سرفراز بھائی تو ابھی زیارت سے واپس آئے ہیں کہ زندگی شبیریت کی جاویداں زینب سے ہے, زندگی شبیریت کی جاویداں زینب سے ہے, عابد بیمار کی ہمت جواں زینب سے ہے. اور رحمان دیکھنا بھیا کہ چل رہی ہے نبض دیں خطبوں کے دم سے بالیقین, چل رہی ہے نبض دیں خطبوں کے دم سے بالیقین, مجلسوں کا کارواں پہم رواں زینب سے ہے, مجلسوں کا کارواں پہم رواں زینب سے ہے. اور ڈاکٹر صاحب کفر پہچانا گیا اور مٹ گئی شان یزید, کفر پہچانا گیا اور مٹ گئی شان یزید, کامیابی کی سند یہ امتحان زینب سے ہے. اور بہہ گیا قصر یزیدی صبر کے سیلاب میں, دہر میں معدوم ظلمت کا نشاں زینب سے ہے. اور پرویز بھائی یہ ہے کہ کربلا تک قافلہ پہنچایا تم نے اے حسین, کربلا تک قافلہ پہنچایا تم نے اے حسین, کربلا کے آگے زندہ داستاں زینب سے ہے, کربلا تک قافلہ پہنچایا تم نے اے حسین, کربلا سے آگے زندہ داستاں زینب سے ہے. اور بے کفن بے گور حق والے جو بن میں سو گئے, ان کا قائم ماتم و آہو فغاں زینب سے ہے. نام لیوا, آئیے اکبر بھائی تشریف رکھیں. راجہ صاحب ایک درود اگر اما صلی اللہ محمد علیہ. شعر ہے کہ چل رہی ہے نبض دیں خطبوں کے دم سے بالیقین, مجلسوں کا کارواں پہم رواں زینب سے ہے. نام لیوا مصطفیٰ کا کون ہوتا حشر تک, نام لیوا مصطفیٰ کا کون ہوتا حشر تک, دین احمد کا زمانے میں نشاں زینب سے ہے. اور ہے بہن یہ ایک علم والے برادر کی عدیل, بس اسی نسبت سے سر پر صاحباں زینب سے ہے. اس مختصر سی آپ کی زحمت کے بعد سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آج ہمارے پاس ایسے شعراء اس محفل میں موجود ہیں کہ ہم نہیں سمجھتے کہ آج تشنگی رہے گی آپ میں سے کسی کو بھی جو سننے کو ملے گا. خوش نصیبی ہماری
کہ ہماری تسنیم آفا موجود ہیں اور میری بڑی خواہش ہے کہ انہوں نے کہا کہ کچھ نیا سننے جا رہے ہیں آج ہم سب اس محفل میں. تو تسنیم آفا تشریف لائیے. ایک سلام کے چند اشعار سنانے کے بعد ایک جو مسدس کہا تھا وہ پھر سناتی ہوں. اجازت ہے. عرفان ستار کی ایک غزل کی زمین میں کہی ہے یہ. اس کا مطلب عرض ہے کہ بمثل کرب و بلا اور واقعہ کوئی ہے، بمثل کرب و بلا اور واقعہ کوئی ہے، شہید تیغ جفا کیا حسین سا کوئی ہے، شہید تیغ جفا کیا حسین سا کوئی ہے استغاثے کی اب بھی صدا فضاؤں میں، ہے استغاثے کی اب بھی صدا فضاؤں میں، کرو تلاش کہ ہر ہم میں دوسرا کوئی ہے، کرو تلاش کہ ہر ہم میں دوسرا کوئی ہے. اس کے اندر اکثر اشعار جو ہیں وہ بکائیاں ہیں جو سلام کا یقیناً حصہ ہوتے ہیں. کہ فشار ذوف غبار نظر کو ساتھ لیے، فشار ذوف غبار نظر کو ساتھ لیے، جواں کی لاش پہ کہنا حسین کا کوئی ہے، فشار ذوف غبار نظر کو ساتھ لیے، جواں کی لاش پہ کہنا حسین کا کوئی ہے. بوقت عصر عجب بے کسی سے شہ نے کہا، بوقت عصر عجب بے کسی سے شہ نے کہا، ہمارے حال پریشاں کو دیکھتا کوئی ہے، ہمارے حال پریشاں کو دیکھتا کوئی ہے. اور خدا کی راہ میں سب کچھ لٹا دیا جس نے، خدا کی راہ میں سب کچھ لٹا دیا جس نے، ہے راہزن تو بہت ایسا رہنما کوئی ہے. اور منافقت کے پرکھنے کے واسطے یہ بتا، منافقت کے پرکھنے کے واسطے یہ بتا، بجز علی کے تیرے پاس دوسرا کوئی ہے، منافقت کے پرکھنے کے واسطے یہ بتا، بجز علی کے تیرے پاس دوسرا کوئی ہے. ایک ابھی جو ذکر کر رہے تھے ایک مسدس ہے جس کا عنوان ہے زینب وقار نسوانیت. جی اجازت ہے اس کی؟ بہت طویل نہیں ہے، چند بند ہیں اس کے. کہ گھر وہ ہے جو سکون کی آماج گاہ ہو، گھر وہ ہے جو سکون کی آماج گاہ ہو، گھر کی طلب ہے سب کو گدا ہو کہ شاہ ہو، گھر ہے وہی دکھوں سے جہاں پر پناہ ہو، گھر کا ہر ایک فرد صدا مہر و ماہ ہو، بیت الشرف نجابت انسان کا ہے گھر، ہے مرکز سکون یہ ایمان کا ہے گھر، جس گھر کے سربراہ علی و بطول ہیں، جس گھر کے سربراہ علی و بطول ہیں، جس گھر کے طفل سید و سبط رسول ہیں، جس گھر کی دونوں بیٹیاں عصمت کا پھول ہیں، جس گھر کی دونوں بیٹیاں عصمت کا پھول ہیں، جس گھر کے واسطے سے دعائیں قبول ہیں. زینت پدر کی بھائی کی ہمشیر کون ہے، زینت پدر کی بھائی کی ہمشیر کون ہے، مجھ سے سنو کہ زینب دلگیر کون ہے، مجھ سے سنو کہ زینب دلگیر کون ہے. زینب علی کا روب نبی کا وقار ہے، زینب صفات زہرا کی آئینہ دار ہے،
زینب ولائے حق کا عجب شاہکار ہے، زینب کے دم سے دین پہ مطلق بہار ہے، بیت الشرف میں کنبے کی وہ نور عین ہے، بیت الشرف میں کنبے کی وہ نور عین ہے، کرب و بلا میں قافلے کے دل کا چین ہے۔ زینب عقیلہ بنی ہاشم کا نام ہے، زینب فراز صبر کا اعلیٰ مقام ہے، زینب علی کی طرح سے محو کلام ہے، زینب علی کی طرح سے محو کلام ہے، زینب پہ ہر امام نے بھیجا سلام ہے۔ دربار میں جلالت حیدر لیے ہوئے، دربار میں جلالت حیدر لیے ہوئے، اور لہجے میں ذوالفقار کے تیور لیے ہوئے، لہجے میں ذوالفقار کے تیور لیے ہوئے، زینب شرف کے باپ کی زینت کا نام ہے، زینب کلید فتح میں، زینب کلید فتح مبین کا پیام ہے، زینب نماز شب کا قعود و قیام ہے، زینب کو بس امام کی نصرت سے کام ہے، زینب کو بس امام کی نصرت سے کام ہے، چادر نہیں ہے سر پہ ہے نادار باد عصر، چادر نہیں ہے سر پہ ہے نادار باد عصر، پیش نظر ہے عابد بیمار باد عصر۔ زینب پیام حق کا سنانا سکھا گئی، زینب مقام دل میں بنانا سکھا گئی، زینب چراغ عشق جلانا سکھا گئی، زینب ہر ایک رشتہ نبھانا سکھا گئی، زینب ہر ایک رشتہ نبھانا سکھا گئی، تاریخ میں یگانہ و یکتائے روزگار، تاریخ میں یگانہ و یکتائے روزگار، بھائی حسین جیسا بہن ایسی شاہکار، بھائی حسین جیسا بہن ایسی شاہکار، زینب حرم کے ٹوٹے ہوئے دل کی آس ہے، زینب امام وقت کی رتبہ شناس ہے، زینب یزید وقت پہ ایک ضرب خاص ہے، زینب حریم شہر علم کا لباس ہے، زینب حریم شہر علم کا لباس ہے، پودا نموے غم کا دلوں میں لگا دیا، فرش عزا کو جادہ منزل بنا دیا، پودا نموے غم کا دلوں میں لگا دیا، فرش عزا کو جادہ منزل بنا دیا، قاسم کے واسطے علی اکبر کے واسطے، مصروف گریہ وہ رہی گھر بھر کے واسطے، عباس نامدار کے لشکر کے واسطے، محو دعا رہی وہ 72 کے واسطے، اس نے ہجوم زخم کو مرہم عطا کیا، اس نے ہجوم زخم کو مرہم عطا کیا، زینب نے خوب حق کے ولایت ادا کیا، زینب نے خوب حق کے ولایت ادا کیا، زینب قیام صبر و رضا کا چراغ ہے، زینب نسائیت کا مجسم دماغ ہے، زینب نسائیت کا مجسم دماغ ہے، زینب تلاش حق میں یقین کا سراغ ہے، زینب زبان حال سے علم البلاغ ہے، زینب زبان حال سے علم البلاغ ہے، چادر نہیں ہے اس پہ بہت دل میں درد ہے، چادر نہیں ہے اس پہ بہت دل میں درد ہے، بکھرے ہوئے ہیں بال اسیری کی گرد ہے، بکھرے ہوئے ہیں بال اسیری کی گرد ہے، زینب حصار نور کی پروردہ ذات ہے، زینب کی داستان علم کو ثبات ہے، زینب فشار جبر میں دیتی حیات ہے، اور زینب کی بے ردائی پہ روتی فرات ہے، زینب کی بے ردائی پہ روتی فرات ہے،
جب تازیانہ پشت پہ سجاد کھاتے ہیں، زینب کو اپنے ساتھ تڑپتا وہ پاتے ہیں۔ زینب جمود فکر پہ تیشا دعا کا ہے، زینب جمود فکر پہ تیشا دعا کا ہے، زینب فضائے حبس میں جھونکا ہوا کا ہے، زینب سکوت شام میں لہجہ ازا کا ہے، زینب کے سر پہ سایہ حدیث کسا کا ہے، زینب کے سر پہ سایہ حدیث کسا کا ہے، دربار شام تک کی مسافت کو کیا لکھوں، دربار شام تک کی مسافت کو کیا لکھوں، سجاد کے میں ضبط کی حالت کو کیا لکھوں، دربار شام تک کی مسافت کو کیا لکھوں، سجاد کے میں ضبط کی حالت کو کیا لکھوں، زینب عزائے شاہ کی تابندگی کا نام، زینب غم حسین کی رخشندگی کا نام، زینب ازل سے تاب ابد زندگی کا نام، زینب خدا کی راہ میں ہے بندگی کا نام، وہ بعد عصر صبر کی ایسی مثال ہے، وہ بعد عصر صبر کی ایسی مثال ہے، کردار فاطمہ کا جلال و جمال ہے، کردار فاطمہ کا جلال و جمال ہے، زینب پیام کرب و بلا کی امین ہے، زینب گماں کے سامنے علم الیقین ہے، زینب حریم آل نبی کی مکین ہے، زینب علی و فاطمہ جیسی ذہین ہے، زینب علی و فاطمہ جیسی ذہین ہے، بازار کوفہ میں کبھی دربار شام میں، زینب سپاہ صبر تھی اس اژدہام میں، زینب سپاہ صبر تھی اس اژدہام میں، زینب چلی تھی ساری خدائی لیے ہوئے، زینب چلی تھی ساری خدائی لیے ہوئے، زینب سفر میں آبلہ پائی لیے ہوئے، زینب ہے فاطمہ کی کمائی لیے ہوئے، زینب امام وقت کو آئی لیے ہوئے، اہل حرم کو ساتھ سنبھالے ہوئے چلی، اہل حرم کو ساتھ سنبھالے ہوئے چلی، وہ دکھ کی کائنات سنبھالے ہوئے چلی، زینب نکو سرشت میں ہے مثل فاطمہ، زینب نکو سرشت میں ہے مثل فاطمہ، زینب ہے وصف صدق و صفا کا مکالمہ، زینب نکو سرشت میں ہے مثل فاطمہ، زینب ہے وصف صدق و صفا کا مکالمہ، زینب کی چشم نم کی روانی ہے علقمہ، زینب کا قید خانے میں پہلا مسالمہ، زینب کا قید خانے میں پہلا مسالمہ، عباس اپنے دستے بریدہ سے تھام لو، عباس اپنے دستے بریدہ سے تھام لو، ہمشیر کہہ رہی ہے ہمارا سلام لو، زینب فقیہ عالم تنویر کربلا، زینب فقیہ عالم تنویر کربلا، زینب کا کارنامہ ہے تشہیر کربلا، زینب کی ذات اصل میں توقیر کربلا، زینب کے بازوؤں پہ ہے تحریر کربلا، زینب کے بازوؤں پہ ہے تحریر کربلا، ایک بھائی سے بہن کی محبت کی داستان، ایک بھائی سے بہن کی محبت کی داستان، کرب و بلا ہے حق کے ولایت کی داستان۔ اور اس مسدس کا یہ آخری بند ہے کہ ہے کربلائے عصر کی آواز المدد، ہے کربلائے عصر کی آواز المدد، پھر فکر حق ہو مائل پرواز المدد، اے کاروان زیست کی دمساز المدد،
बिनते अली बुतूल की हमराज अल मदद निस्वानियत वक़ार का पैकर हमें मिले, निस्वानियत वक़ार का पैकर हमें मिले, ज़ैनब से खुद शनासी का जौहर हमें मिले। बहुत शुक्रिया। मुख्तसर सी अदबी सोहबत का देखिए कमाल के क्या क्या चीज़ें पहली दफ़ा सुनने को मिल रही हैं यहाँ पे। बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा रिकग्नाइज़ करते चलते हैं, हमारी शबनम बहन आई हैं पहली दफ़ा, इनके मियाँ भी बैठे हुए हैं पीछे। भाई वेलकम। आफ्ताब साहब जो हैं हमारे आफ्ताब मियाँ, भाई आपका हम वो बाकी अलकाब तो यहाँ नहीं, लेकिन ये कि हमारे रहमान मियाँ के ये बैचमेट भी हैं, क्लासमेट हैं, और एक सिविल सर्विस की एक ख़ासी शाइस्ता शख्सियत जब से इनसे मुलाकात हुई, तो मैं 1 मिनट के लिए चाहूँगा कि आपसे कहलवाना तो कुछ नहीं है आज, लेकिन हमारे सरफराज अहमद भाई की सदारत में ये महफिल हो रही है। मैं चाहूँगा कि आप 1 मिनट के लिए यहाँ आइए और इससे सुबुकदोश हो जाइए जो आपने पहनी हुई है। आइए सरफराज भाई, मुशर्रफ बजोश कर दें। आइए भाई एक सेकंड के लिए। तो आप दोनों मिलके, हम चाहेंगे कि ये जोश साहब की किताब के मौके पे ये चीज़ लाहौर ही में बनी थी, तो इनका हिस्सा रह गया था, तो क्या अच्छा हो कि आज इस महफिल में आप दोनों मिलके। मेरे ख्याल में इधर यहीं आए। चलें, बहुत शुक्रिया। और रहमान मियाँ आप जाइए नहीं कहीं, जनाब सदर तशरीफ़ रखें। मैं चाहूँगा कि आप इस्तकबाल करें। रहमान फ़ारिस किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, न सिर्फ ये कि चेहरे ह्यूस्टन में, बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वक्त ग्लोबली अगर आप रहमान फ़ारिस कहते हैं कहीं, तो पूरी दुनिया में ये पहचाने जाते हैं। बहुत मेरी इज़्ज़त अफ़ज़ाई है इस मुख्तसर सी सोहबत में कि रहमान फ़ारिस आज यहाँ मौजूद हैं, और मेरी गुजारिश इनसे ये है कि जितना जहाँ से सुनाना चाहें, ये महफिल भी इनकी है, घर भी इनका है। और ग़ज़नफ़र भाई, बहुत शुक्रिया। इस कदर बाइस तकरीम और बाइस इफ्तिखार है कि ऐसे बड़ों की महफिल में मुझ जैसे को भी जगह मिल जाए। अदील भाई आपका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। साहिब सदारत समेत आज वो बड़े नाम, मेरी उस्ताद इशरत आफरीन साहिबा भी मौजूद हैं, परवेज़ भाई, तस्नीम आपा। तदाखीर के बग़ैर कुछ अशार सलाम के और मरसिए से सिर्फ चुनीदा बंद जो हैं शहज़ादा अली असगर की शहादत के, वो सुना के। तो हर एक हुसैनी पे मरता हूँ मैं बिना जाने, हर एक हुसैनी पे मरता हूँ मैं बिना जाने, अब इसका अजर अली जाने या खुदा जाने। हर एक हुसैनी पे मरता हूँ मैं बिना जाने, अब इसका अजर अली जाने या खुदा जाने। शेर सुनिएगा कि हर अजनबी को सुनाता हूँ मैं सलाम का शेर, हर अजनबी को सुनाता हूँ मैं सलाम का शेर, कि जो कोई मुझे जाने इमाम का जाने। हर अजनबी को सुनाता हूँ मैं सलाम का शेर, हर अजनबी को सुनाता हूँ मैं सलाम का शेर, कि जो कोई मुझे जाने
इमाम का जाने, तुझे नसीब हो तौफीक अश्को इश्क सो तू, तुझे नसीब हो तौफीक अश्को इश्क सो तू, लुगाते दर्द पढ़े मानिए अज़ा जाने, तुझे नसीब हो तौफीक अश्को इश्क सो तू, लुगाते दर्द पढ़े मानिए अज़ा जाने, कुछ ऐसा सोज इनायत हो मेरे शेरों को। अदील भाई देखिएगा कि कुछ ऐसा सोज इनायत हो मेरे शेरों को, हुजूम मेरी गजल को भी मरसी आ जाने। कुछ ऐसा सोज इनायत हो मेरे शेरों को, कुछ ऐसा सोज इनायत हो मेरे शेरों को, हुजूम मेरी गजल को भी मरसी आ जाने, हुजूम मेरी गजल को भी मरसी आ जाने। एक फैक्चुअल बयान दर आया है एक मिसरे में, देखिएगा कि मेरे तो बाप का भी नाम है गुलाम हुसैन, मेरे तो बाप का भी नाम है, अब इससे बढ़ के हसब मेरा कोई क्या जाने, अब इससे बढ़ के हसब मेरा कोई क्या जाने, अब इससे बढ़ के हसब मेरा कोई क्या जाने। मगर ये बात कहाँ बंदगान के बस में, मगर ये बात कहाँ बंदगान के बस में, कोई खुदा हो तो मफहूम करबला जाने, कोई खुदा हो तो मफहूम करबला जाने, मगर ये बात कहाँ बंदगान के बस में, कोई खुदा हो तो मफहूम करबला जाने। और ये मोजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मोजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मोजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मोजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मोजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। और ये शेर ह्यूस्टन आके हुआ है कि नशिस्ते मादरे ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, नशिस्ते मादरे ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे कि जो मानिए वफा जाने, यहाँ वो बैठे कि जो मानिए वफा जाने। यहाँ बैठने के बाद लिखा है ये अच्छा है, ये सफरनामे में आपका ये जुमला भी मैं लिख दूंगा वैसे। नशिस्ते मादरे ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने। और सलाम नशिस्ते मादरे ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने। ये शर्त सुन के मुझे ही ना उतार दीजिएगा। यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने, उन्हीं सिफात का परतौ, परवेज भाई, उन्हीं सिफात का परतौ इधर भी जलवा नुमा, उन्हीं सिफात का परतौ इधर भी जलवा नुमा, अली को क्यों ना खुदा अपना आईना जाने, अली को क्यों ना खुदा अपना आईना जाने। और आखिरी शेर है कि रवा समझता हूँ मैं सबसे दोस्ती फारिस, रवा समझता हूँ मैं बजुज जो बैअते कम ज़र्फ को रवा जाने, बजुज जो बैअते कम ज़र्फ को रवा जाने। बहुत शुक्रिया। जी जी, रवा समझता हूँ मैं सबसे दोस्ती फारिस,
बजुज जो बैत कम ज़र्फ को रवा जाने। कुछ एक सलाम के एक दो और अशार और फिर मर्सी कुछ बंद सुना के इजाज़त चाहूँगा। क्या बोलूँ जुल्म का है ये मंजर कहाँ कहाँ, क्या बोलूँ कुछ मसाइब के हवाले से देखिएगा कि क्या बोलूँ जुल्म का है ये मंजर कहाँ कहाँ, रौंदी गई थी आले पैगंबर कहाँ कहाँ, रौंदी गई थी आले पैगंबर कहाँ कहाँ, कासिम का जिसमें पाक ही आता न था नजर, कासिम का जिसमें पाक ही आता न था नजर, जाने गड़े थे नेजा ओ खंजर कहाँ कहाँ, जाने गड़े थे नेजा ओ खंजर कहाँ कहाँ, घुटनों पे चल के करबो बला तेरी खाक में, घुटनों पे चल के करबो बला तेरी खाक में, ढूंढा है शह ने लाशाए अकबर कहाँ कहाँ, घुटनों पे चल के करबो बला तेरी खाक में, ढूंढा है शह ने लाशाए अकबर कहाँ कहाँ, दोनों तरफ की पसलियां आपस में मिल गईं, दोनों तरफ की पसलियां आपस में मिल गईं, पीसा गया वो फूल सा पैकर कहाँ कहाँ, पीसा गया वो फूल सा कहाँ कहाँ। अब किस तरह बताऊं कि पानी की आस में, अब किस तरह बताऊं कि पानी की आस में, झूले से देखते रहे असगर कहाँ कहाँ, अब किस तरह बताऊं कि पानी की आस में, झूले से देखते रहे असगर कहाँ कहाँ। और या सैयदा ये सोच के रोता हूँ जार जार, या सैयदा ये सोच के रोता हूँ जार जार, छीनी गई घराने की चादर कहाँ कहाँ, छीनी गई घराने की चादर कहाँ कहाँ। आखिर में कुछ बंद मरसिए के, उससे पहले दो तीन शेर एक सलाम के सुन लीजिए कि दिल यूं ही 72 का अज़ादार रहेगा, दिल यूं ही 72 का अज़ादार रहेगा, सरशार था सरशार है सरशार रहेगा, दिल यूं ही 72 का अज़ादार रहेगा, सरशार था सरशार है सरशार रहेगा। और बैत के तलबगार तुझे मेरी तरफ से इनकार है इनकार रहेगा, बैत के तलबगार तुझे मेरी तरफ से इनकार था इनकार है इनकार रहेगा, इनकार था इनकार है इनकार रहेगा। मोमिन से तो मत पूछो कि चलना है नजफ क्या, मोमिन से तो मत पूछो कि चलना है नजफ क्या, तैयार था तैयार है तैयार रहेगा, तैयार था तैयार है तैयार रहेगा। और मौलाई है फारिस जरा मिलिएगा संभल के, जीदार था जीदार है जीदार रहेगा इंशाल्लाह। अब ये जी वो एक दो शेर हैं तरह मिसरा के हवाले से, वो थे कि मस्जिद कोई ना खाली रहेगी जहान में, मस्जिद कोई ना खाली रहेगी जहान में, नामे अली तो डाल के देखो अजान में, नामे अली तो डाल के देखो अजान में, दीवार में दराड़ से होता है घर खराब, दीवार में ये मिसरा इसी तरह सिंक करता है आहिस्ता से। मैंने हमेशा ये जवाब देखा है जो ऑडियंस का रिस्पांस, दीवार में दराड़ से होता है घर खराब, लेकिन इजाफा हो गया काबे की शान में, लेकिन इजाफा हो गया काबे की शान में। मरसिए के ये जो कुछ बंद मैं पेश करना चाह रहा था शहजादा अली असगर के शहादत के हवाले से, कि जल्दी जल्दी पढ़ूंगा। 6 माह का वो बेबसो मासूम शीर खार, रोता बिलकता बेकसो मजलूम शीर खार, साए से दूर पानी से महरूम शीर खार, वो बेजुबानों कमसिनो मगमूम शीर खार, चेहरा था जर्द प्यास से मन का ढला हुआ,
चेहरा था जर्द प्यास से मन का ढला हुआ, एड़ी रगड़ रहा था वो नाजों पला हुआ, एड़ी रगड़ रहा था वो नाजों पला हुआ। जब दिल को चीरने लगी मासूम की कराह, बाहों में ले चले पिसरे तिश्ना लब को शाह। धुंधला रही थी अश्के वाला खेस से निगाह, कुछ दूर खैमा जन थी सितम आशना सिपाह। सोचा कि लू लगे न कहीं गुलाजार को, मिल जाए थोड़ा पानी मेरे शीरखार को। असगर को साथ ले तो गए सरवरे जमा, लेकिन सवाल ला न सका बरसरे जुबां। चूमी बेलगते बच्चे के होंठों की पपड़ियां, फिर बोले फौजे बद से कि ऐ जैशे गुमराहां। हम तृष्णा लब जरूर हैं, फिर बोले फौजे बद से कि ऐ जैशे गुमराहां। हम तृष्णा लब जरूर हैं बे आसरा नहीं, खुद बोलो अहले बैत मोहम्मद हैं या नहीं। हम तृष्णा लब जरूर हैं बे आसरा नहीं, खुद बोलो अहले बैत मोहम्मद हैं या नहीं। हम हुक्म दें तो चश्मा कौसर उबल पड़े, अबरू हिले तो सिलसिलाए अब्र चल पड़े। हम हुक्म दें तो चश्मा कौसर उबल पड़े, अबरू हिले तो सिलसिलाए अब्र चल पड़े। हल्का से अगर हमारी जबीनों पे बल पड़े, अपने किनारे तोड़ के दरिया निकल पड़े। हम हुक्म दें तो चश्मा कौसर उबल पड़े, अबरू हिले तो सिलसिलाए अब्र चल पड़े। हल्का सा अगर हमारी जबीनों पे बल पड़े, अपने किनारे तोड़ के दरिया निकल पड़े। तुम क्या समझ रहे हो कि मोहताज आब हैं? तुम क्या समझ रहे हो कि मोहताज आब हैं? हम खानदान साकी रोजे हिसाब हैं। तुम क्या समझ रहे हो कि मोहताज आब हैं? हम खानदान साकी रोजे हिसाब हैं। अगर हम कहें तो आब बका लाएं जिब्राइल, सहरा के दिल से फूट बहे दूध की सबील। फिर भी ये जब्त है तो है सच्चाई की दलील, ऐसे हुए हैं राजी के जैसे हुए खलील। सह लेंगे भूखे प्यासे हम अंजाम करबला, लेकिन ये बच्चा और ये आलाम करबला, लेकिन ये बच्चा और ये आलाम करबला। हम तुम में ठन गई है तो इसका नहीं कसूर, हम तुम में ठन गई है तो इसका नहीं कसूर। 6 माह इसकी उम्र है ऐ फौजे पुरफतूर, मासूम अखड़ियों से बुझा जा रहा है नूर। मुन्ने से हल्क में है फकत प्यास का वफूर, छोटा सा है सो तिश्ना लबी सह ना पाएगा, ये बेजुबान जुबान से कुछ कह ना पाएगा। छोटा सा है सो तिश्ना लबी सह ना पाएगा, ये बेजुबान जुबान से कुछ कह ना पाएगा। देता है अपनी जान मेरे बेटे को रोक लो, प्यासा ही चल पड़ा अरे प्यासे को रोक लो। इस भोले भाले बुझते सितारे को रोक लो, ए जालिमो सुनो मेरे बच्चे को रोक लो। जुज अश्क पास कुछ नहीं नन्ही सी जान के, कांटे दिखा न पाएगा सूखी जबान के, कांटे दिखा न पाएगा सूखी जबान के। ये कह के चुप हुए जो शहे आसमां शरीर, चिल्ले में खूब खींच के मारा किसी ने तीर। यकलख्त छिद गया गुलुए असगरे सगीर, होंठों से खून उबला न पानी मिला न शीर। प्यासा था 3 दिन का वहीं थक के सो गया, बेटा पिदर की गोद में ही ज़िबा हो गया, बेटा पिदर की गोद में ही ज़िबा हो गया। आखिरी 2 बंद हैं कि टूटा अजीब जुल्म सितम शीर खार पर, लगते ही तीर हो गया कुर्ता लहू में तर। छोटे से हाथ पाँव में जान तो न थी मगर, आंखों की पुतलियों में थी हसरत भरी नजर। बाकी ना एक सांस भी नन्हे बदन में था, बाछें थी खुश्क और अंगूठा दहन में था, बाछें थी खुश्क और अंगूठा दहन में था। खोदी वहीं इमाम ने छोटी सी एक कब्र, सदहैफ अहले बैत पे तारीख का ये जब्र। दफना दिया तो रोने लगे आस पास अब्र, ली झुरझुरी ज़मीन तो शह बोले सब्र सब्र, ली झुरझुरी ज़मीन तो शह बोले सब्र सब्र। प्यासा ही सो गया है सो लोरी सुनाए जा, ता हश्र मेरे लाल को झूला झुलाए जा। बानों को होश आया तो बोली बहाल जार, नन्ही सी जान कब्र में है हाय मां निसार। असगर तो शब में नींद से उठता है बार बार, खुद को अकेला पाके बहुत होगा बेकरार। करवट भी ले ना पाएगा सो भी ना पाएगा, माँ सदके मेरा बच्चा तो रो भी ना पाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।
रहमान के लिए अगर एक बात से बुलंद ज़रूर पढ़ दिया जाए सलवात। सलामत रहिए, खुश रहिए। साहिबे फ़िक्र नज़र हरगिज़ नहीं करते अदील, साहिबे फ़िक्र नज़र हरगिज़ नहीं करते अदील, कैसर व कसरा की बातें करबला के सामने। मैं गुजारिश करूँगा जनाब ग़ज़नफ़र हाशमी भाई से कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह इमाम में नज़राने अक़ीदत पेश करें। तशरीफ़ लाइए। सलाम भी आज आपसे सुनेंगे और वो नज़्म भी जो रह गई थी। बहुत शुक्रिया। जो सब्रो ज़ब्त की बेमिसल इंतहा भी है, जो सब्रो ज़ब्त की बेमिसल इंतहा भी है, वही हुसैन हर एक गम में हौसला भी है, वही हुसैन हर एक गम में हौसला भी है। ये क्या ज़रूर तेरे गम का ख़ास मौसम हो, ये क्या ज़रूर तेरे गम का ख़ास मौसम हो, ये नखले दर्द मुसलसल हरा भरा भी है, ये नखले दर्द मुसलसल हरा भरा भी है, ये नखले दर्द मुसलसल हरा भरा भी है। यजीद वक्त के सहरा में बेनिशान रुस्वा, यजीद वक्त के सहरा में बेनिशान रुस्वा, हुसैन जिंदा है और उसका काफिला भी है। यजीद वक्त के सहरा में बेनिशान रुस्वा, हुसैन जिंदा है और उसका काफिला भी है। हवाए जब्र कहीं भी चले उसे रोको, हवाए जब्र कहीं भी चले उसे रोको, ये उसकी फिक्र भी है उसका फलसफा भी है, ये उसकी फिक्र भी है उसका फलसफा भी है। मैं वो नज़्म सुनाता हूँ। अजब भी काफिला उतरा था रेगे करबला पर, जमाना दम बखुद था और फलक हैरत ज़दा आंखों को मलता था। अजब भी काफिला उतरा था रेगे करबला पर, जमाना दम बखुद था और फलक हैरत ज़दा आंखों को मलता था। ज़मीं अपने मुकद्दर पर बहुत नाज़ां और शादां थी, मुसाफिर थे अजब नूरी मुसाफिर थे, मुसाफिर थे अजब नूरी मुसाफिर थे। बज़ाहिर बेसरो सामा मगर सारे जहां को खैर उनके घर से मिलती थी, बज़ाहिर बेसरो सामा मगर सारे जहां को खैर उनके घर से मिलती थी, उन्हीं के घर से मिलती है। यही वो लोग थे जो कारगाहे रोज़ो शब में और इस कौनो मकाम में सबसे अफजल और अतहर थे, जो अफजल और अतहर हैं, जिन्होंने किज़्ब की अंधी हवाओं में चरागे सिद्क को जलना सिखाया था। वफाओ मेहर के पैकर यही वो बंदगाने इश्क थे, जो जिंदगी को जिंदा रहने का करीना और इंसानों को इंसान की खुदाई से निकलने की बशारत देने आए थे। वफाओ मेहर के पैकर यही वो बंदगाने इश्क थे, जो जिंदगी को जिंदा रहने का करीना और इंसानों को इंसान की खुदाई से निकलने की बशारत देने आए थे। कई रोशन ज़माने साथ लाए थे, अजब रास्ता था उनका, ये रास्ता मौत के सायों फना की जानलेवा घाटियों से सांस लेती जिंदगी की वादियों में जा उतरता है। ये रास्ता मौत के सायों फना की जानलेवा घाटियों से सांस लेती जिंदगी की वादियों में जा उतरता है। ये अजब रास्ता था उनका, जो दिल के साहिलों से वक्त की मौजे रवां पर जावेदा लम्हों की हमराही में चलता है, तो आंखें मंजिलों पर जा ठहरती हैं। अजब रास्ता था उनका, ये रास्ता रोशनी है, ये रास्ता जिंदगी है।
آج اس محفل مسالمہ کی نظامت کے فرائض ہمارے غضنفر بھائی کو انجام دینے تھے، لیکن یہ یہاں کچھ دیر سے پہنچے، لہذا ہم نے سوچا کہ وقت پہ شروع کر دیا جائے سلسلہ. تو ایک آگے اب جو سلسلہ بڑھانا ہے اس میں تھوڑا ہم سوچ رہے تھے کہ کیا کیا جائے. تو افتخار عارف بھائی کا ایک شعر یاد آیا کہ مدینے جا کے در سیدہ پہ بیٹھتا ہوں، مدینے جا کے در سیدہ پہ بیٹھتا ہوں کہ دیکھ لیں مجھے سرکار آتے جاتے ہوئے. پرویز بھائی نے ایک بہت ہی عمدہ سلام ابھی کچھ روز پہلے سنایا، اور ہماری بڑی خواہش ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہ سلام بھی سنیں بلکہ اس کے علاوہ جو سنانا چاہیں وہ بھی سنائیں. آج تشریف لائیے. کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے اس شہر میں. ادبی تقاریب میں اور ادبی تقاریب کو بے حساب بخشا ہے انہوں نے. سلام کا مطلب عرض ہے کہ قبلہ حسین کا ہے، مشیت حسین کی. قبلہ حسین کا ہے، مشیت حسین کی. سجدہ حسین کا ہے، عبادت حسین کی. اور حق گوئی بن گئی ہے علامت حسین کی. حق گوئی بن گئی ہے علامت حسین کی. ہر عہد کو رہی ہے ضرورت حسین کی. حق گوئی بن گئی ہے علامت حسین کی. ہر عہد کو رہی ہے ضرورت حسین کی. اور انسانیت کا مصحف ناطق کہیں جسے، انسانیت کا مصحف ناطق کہیں جسے، تاریخ کر رہی ہے تلاوت حسین کی. انسانیت کا مصحف ناطق کہیں جسے، تاریخ کر رہی ہے تلاوت حسین کی. اور چشم فلک سے خون ٹپکتا ہے آج تک. چشم فلک سے خون ٹپکتا ہے آج تک. یوں ہی رقم نہیں ہے شہادت حسین کی. چشم فلک سے خون ٹپکتا ہے آج تک. یوں ہی رقم نہیں ہے شہادت حسین کی. اور قاتل نے تو لباس نہ چھوڑا تھا لاش پر. قاتل نے تو لباس نہ چھوڑا تھا لاش پر. یہ کون کر رہا ہے حفاظت حسین کی. قاتل نے تو لباس نہ چھوڑا تھا لاش پر. یہ کون کر رہا ہے حفاظت حسین کی. اور انسانیت پہ ظلم روا ہے جہاں جہاں. انسانیت پہ ظلم روا ہے جہاں جہاں. آواز دے رہی ہے صداقت حسین کی. اور تربت میں رکھ دیا ہے کلیجہ نکال کر. اے خاک تھامنا یہ امانت حسین کی. اور شہ ذوالفقار روک کے بولے بوقت عصر، اکبر نہ دیکھی تم نے شجاعت حسین کی. اور سلام کا آخری شعر کہ جس امتحان گاہ کا آغاز تھے خلیل، جس امتحان گاہ کا آغاز تھے خلیل، اس دشت صبر میں ہے حکومت حسین کی. اور ہاں وہ پھر پڑھ دوں. اچھا بھائی ان کا اصرار ہے کہ ابھی جو اس دن سلام پڑھا تھا وہ پھر پڑھ دوں تو سماعت فرمائیں کہ سب کا اس وقت سنی ہوئی ہے. شاید یہی دیر سے پہنچے تھے. اچھا. غم کی عطا جب ہے نوازش بے حساب. غم کی عطا جب ہے
नवाजिश है बेहिसाब, है दश्ते करबला तेरी बख्शिश है बेहिसाब। और फिक्रो अमल से उनके इलाका नहीं हमें, फिक्रो अमल से उनके इलाका नहीं हमें, फिर भी दरे हुसैन की ख्वाहिश है बेहिसाब। फिर भी फिक्रो अमल से उनके इलाका नहीं हमें, फिर भी दरे हुसैन की ख्वाहिश है बेहिसाब। और फिर लश्करे यजीद से निकले तो कोई हुर, फिर लश्करे यजीद से निकले तो कोई हुर, फिर खैमे हुसैन में पे शोरिश बेहिसाब। फिर लश्करे यजीद से निकले कोई तो हुर, फिर खैमे हुसैन पे शोरिश बेहिसाब। और आशूर को वो महरे इमामत के इर्द गिर्द, आशूर को वो महरे इमामत के गिर्द गिर्द सैयार गाने इश्क की गर्दिश है बेहिसाब। आशूर को वो महरे इमामत के इर्द गिर्द सैयार गाने इश्क की गर्दिश है बेहिसाब। और एक तीर खींचना है दिले कायनात से, एक तीर खींचना है दिले कायनात से, अकबर पितर के हाथ में लर्जिश है बेहिसाब। और ये किस मसीह वक्त की जानिब बढ़ा है शिम्र, ये किस मसीह वक्त की जानिब बढ़ा है शिम्र, कदमों में जुल्म जौर के लग़ज़िश है बेहिसाब। और एक मश्क अब भी शिकवा बलब है लबे फरात, एक मश्क अब भी शिकवा बलब है लबे फरात, तुझको समेट लेने की ख्वाहिश है बेहिसाब। और क्या हुरमुला के तीर ने दी है कोई खबर, क्या हुरमुला के तीर ने दी है कोई खबर, पर्दों में खैमगाह के जुम्बिश है बेहिसाब। और एक बेलिबास लाश है टीलों की ओट में, एक बेलिबास लाश है टीलों की ओट में, है करबला की खाक ये पुरसिश है बेहिसाब। और फर्शे गमे हुसैन पे जा ढूंढते हुए, फर्शे गमे हुसैन पे जा ढूंढते हुए, खुद को बिखेर देने की ख्वाहिश है बेहिसाब। फर्शे गमे हुसैन पे जा ढूंढते हुए, खुद को बिखेर देने की ख्वाहिश है बेहिसाब। और एक अश्क चश्मे नम में लरस जाए गर कहीं, परवेज बस ये हर्फ सताइश है बेहिसाब। गम की अता देखिए, कई दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ नाम जो हैं वो न सिर्फ ये कि अपनी पहचान बन जाते हैं, बल्कि उस शहर की भी पहचान बन जाते हैं जहाँ वो शख्सियत रहती है। और अब जिन्हें ज़हमत देने जा रहे हैं वो शख्सियत भी ऐसी है, हमारी इशरत आफा की। इनका एक शेर हमने अभी 2 दिन पहले सुना, इनसे भी यही फरमाइश है कि सलाम ज़रूर वो भी हम सुने आज इस महफ़िल में कि फ़ुरात ओक में लेकर उछाल देते हैं, फ़ुरात ओक में लेकर उछाल देते हैं, फलक ने प्यासों की दरिया दिली भी देखी है। फ़ुरात ओक में लेकर उछाल देते हैं, फलक ने प्यासों की दरिया दिली भी देखी है। क्या अच्छा हो शताफा के इसी सलाम से आगाज़ करें और फिर जो चाहे, जो तबीयत चाहे। आइए।
شکریہ. چند رباعیات سرفراز بھائی موجود ہیں اور ہمارے دوسرے شعراء. کس غم کو ہوئی نصیب جاودانی ایسی، کس غم کو ہوئی نصیب جاودانی ایسی، دہرائی گئی کون کہانی ایسی، دہرائی گئی کون کہانی ایسی. اور جو اشک غم شہ کو میسر آئی، کب ہے کسی دریا میں روانی ایسی، کب ہے کسی دریا میں روانی ایسی. اور ہر سچ کی الگ اپنی ادا ہوتی ہے، ہر سچ کی الگ اپنی ادا ہوتی ہے، ہر عہد کی ایک کرب و بلا ہوتی ہے. ہر سچ کی الگ اپنی ادا ہوتی ہے، ہر عہد کی ایک کرب و بلا ہوتی ہے. اور وہ زندہ ہیں جو ظلم سے لڑ جاتے ہیں، وہ زندہ ہیں جو ظلم سے لڑ جاتے ہیں، لکھی ہوئی ویسے تو قضا ہوتی ہے. پہلی والی، کس غم کو ہوئی نصیب جاودانی ایسی، دہرائی گئی کون کہانی ایسی، جو اشک غم شہ کو میسر آئی، کب ہے کسی دریا میں روانی ایسی. اور ہر سچ کی الگ اپنی ادا ہوتی ہے، ہر عہد کی ایک کرب و بلا ہوتی ہے. اور وہ زندہ ہیں جو ظلم سے لڑ جاتے ہیں، لکھی ہوئی ویسے تو قضا ہوتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیکٹس کے پھول جو ہوتے ہیں وہ کچھ خون کے قطرے کی طرح ہوتے ہیں، ان کی پنکھڑیاں ویسی نہیں ہوتی ہیں جیسے عام پھولوں کی ہوتی ہیں. تو یہ ذرا سا ایک ربائی اس حوالے سے دیکھیے گا کہ خون رنگ بہاروں کا یہ منظر کیا ہے، خون رنگ بہاروں کا یہ منظر کیا ہے، یہ ریت کے دامن میں گلے تر کیا ہے. خون رنگ بہاروں کا یہ منظر کیا ہے، یہ ریت کے دامن میں گلے تر کیا ہے. ہر غنچے صحرا کے بجز قطرے خون، ہر غنچے صحرا کے بجز قطرے خون، ہر شاخ بجز گردن اصغر کیا ہے. ہر غنچے صحرا کے بجز قطرے خون، ہر شاخ بجز گردن اصغر کیا ہے. اور دل درد سے، میں زیادہ وقت نہیں لوں گی کیونکہ خواہش ہے کہ دل درد سے خالی نہیں ہونے دیتی، نخوت کی بحالی نہیں ہونے دیتی. دل درد سے خالی نہیں ہونے دیتی، نخوت کی بحالی نہیں ہونے دیتی. یہ ایک تیرے در کی عطا ہے مولا، در در کا سوال ہی نہیں ہونے دیتی. دل درد سے خالی نہیں ہونے دیتی، نخوت کی بحالی نہیں ہونے دیتی. یہ ایک تیرے در کی عطا ہے مولا، در در کا سوال ہی نہیں ہونے دیتی. اور ایک سلسلہ جور و جفا باقی ہے، ایک سلسلہ جور و جفا باقی ہے، ایک معرکہ صدق و صفا باقی ہے، جاری ہے. ایک سلسلہ جور و جفا جاری ہے، ایک معرکہ صدق و صفا جاری ہے. جب تک کہ ہے آباد یہ دنیا خراب، سنت تیری شاہ شہداء
जारी है। और एक दो और ए खाके सरे फर्श अज़ा तस्लीमात। तो अज़ा के फर्श पे ये रवायात तो उसका हासिल होती कि ए खाके सरे फर्श अज़ा तस्लीमात, ए खुल्द अक़ीदत की हवा तस्लीमात, ए जादे ज़ैनब तेरे ज़र्रों को सलाम, ए जादे ज़ैनब तेरे ज़र्रों को सलाम, ए काफ़िले आबला पा तस्लीमात। और एक मुख्तसर सी नज़्म है ये, और उसके बाद फिर अगर वक्त हुआ तो मैं फरमाइश। इसका उन्वान है रोशनी, नज़्म का उन्वान है। दश्ते बला में आले नबी पर शाम सी कोई शाम आई है, दश्ते बला में आले नबी पर शाम सी कोई शाम आई है, फौज सितम के हंगामों से सहमी सहमी जो भी साथ आई खूं आशाम आई है। जश्न तरब के नशे में अंधा ये लश्कर घोड़ों पर नेज़े लहराता दौड़ रहा है, चारों जानिब लहू उड़ाता दौड़ रहा है। आले नबी के खेमों के शोलों से सहरा जल उठा है, लूट मची है और वहशत का ये आलम है, लाशों के जिस्मों की क़बा तक नहीं बची है। सहरा की आँखों की हैबत जाग उठी है, दश्ते बला में पहली रात बेसाया बेनूर खड़ी है, सुबह भी कितनी दूर खड़ी है। दश्ते बला में पहली रात बेसाया बेनूर खड़ी है, सुबह भी कितनी दूर खड़ी है। बिनते नबी के चांद गुलाब और ख्वाब सभी खूं में डूबे हैं, बिनते नबी के चांद गुलाब और ख्वाब सभी खूं में डूबे हैं। माओ के दिल घोड़ों की टापों के नीचे रौंद चुके हैं, कदम कदम पर खून के थाले मस्क शुदा लाशों के टुकड़े दमक रहे हैं। जले हुए खैमे की भूबल राख पे बिखरे या जंगल में भटके बच्चे एक आवाज़ की उंगली पकड़े पलट रहे हैं। एक जुर्रत का दामन थामे सिमट रहे हैं, एक क़ुव्वत है जो कहती है मेरे बच्चों, एक क़ुव्वत है जो हाथों में जले हुए खैमों की चौबे खुश्क मिसाले नेज़ा थामे गर्दिश में है। गाहे गाहे फटी फटी आँखों से माँओं को तकते हैरान बच्चों को गोद में लेती बोसा देती एक रोशनी हरकत में है। सर पर खुले हुए बालों की चिट्टी चादर ओढ़ के हर सू पहरा देती एक रोशनी हरकत में है। एक आवाज़ है जो कहती है मेरे बच्चों थक मत जाना, एक आवाज़ है जो कहती है मेरे बच्चों थक मत जाना, जंग अभी भी जारी है, थामो मेरे हाथों को, लम्हा लम्हा आले नबी पर भारी है। गो शबीर का काम यहाँ पर ख़त्म हुआ, अब ज़ैनब की बारी है, अब ज़ैनब की बारी है। अब मेरा ख्याल है काफ़ी वक्त मैंने ले लिया है और इन लोगों का चले, अब ये ज़ाहिर साहिब खाने का हुक्म है तो अच्छा वो वाला सलाम जो आपने उस दिन जो मैंने पढ़ा था, ठीक है। सवाले आप पे वो खामोशी भी देखी है, सवाले आप पे वो खामोशी भी देखी है, फरात हमने तेरी बेहिसी भी देखी है, और बुलंद नेज़े पे देखा है कलमे तौहीद, कलाम करती हुई खामोशी भी देखी है। कलाम करती हुई बुलंद नेज़े पे देखा है
कलमे तौहीद कलाम करती हुई खामोशी भी देखी है, और बयानो हर्फ रसन बसता हूँ तो गलियों में बयानो हर्फ रसन बसता हूँ तो गलियों में फलक ने नौहा कुना आगही भी देखी है। और दमिश्क़े दर्द से हमसे गुज़रने वालों ने दमिश्क़े दर्द से हमसे गुज़रने वालों ने खिताब करती हुई रोशनी भी देखी है, खिताब करती हुई रोशनी भी, खिताब करती हुई और जवाबन असीर लाए गए हर्फ जब सरे दरबार, असीर लाए गए हर्फ जब सरे दरबार, सवाल करती हुई बेकसी भी देखी है, और जवाबन उठती हुई बेनियाम तेगों ने अमीर शाम तेरी बुज़दिली भी देखी है, अमीर शाम तेरी बुज़दिली भी देखी है। कलाम बिनते अली का जलाल पूछता है, शिकस्त फतह में ढलती हुई भी देखी है। और यजीद तूने अजल की हंसी सुनी लेकिन, यजीद तूने अजल की हंसी सुनी लेकिन अजल पे हंसती हुई जिंदगी भी देखी है। यजीद तूने कलाम बिनते अली का जलाल पूछता है, शिकस्त फतह में ढलती हुई भी देखी है। यजीद तूने अजल की हंसी सुनी लेकिन अजल पे हंसती हुई जिंदगी भी देखी है। और लहू रुलाती है दरबारे शाम की तारीख, लहू रुलाती है दरबारे शाम की तारीख के आले पाक की बेहुरमती भी देखी है। और आखिरी शेर है कि फुरात ओक में लेकर उछाल देते हैं, फुरात ओक में लेकर उछाल देते हैं, फलक ने प्यासों की दरिया दिली भी देखी है। वही हमारी आपकी रहमानी में बात हो रही थी कुछ देर पहले एक सिलसिले में, तो 4 मिसरे हैं और उसके बाद ज़हमत कलाम है डॉक्टर फातिमा हसन साहिबा को। आप लोग नाम भी सुनते रहते हैं और इनकी भी एक तवील फहरिस्त है कारनामों की, पाकिस्तान में भी और ग्लोबल बेसिस पे भी, और बड़े शुक्रगुजार हैं इनके कि ये ऐवान जोश की भी देखभाल कर रही हैं। तो एक दफ़ा फिर ये डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है कि इकबाल भाई और हमारी तरफ से बहुत शुक्रिया आपका कि जो बातचीत हो रही थी उस सिलसिले में, तो ये है कि प्याम आया है तेरा तेरी रज़ा पे निसार, अली के वास्ते 2 दिन उधार दे मुझको, और फलक तो मेरा मुक़द्दर है आ ही जाऊंगा, जो हो सके तो नजफ में उतार दे मुझको। तो आइए डॉक्टर साहिबा। साहिब सदर की इजाज़त से सलाम पेश कर रही हूँ। मैं उंगलियों से लिखूं खाक पर इमाम हुसैन,
میں انگلیوں سے لکھوں خاک پر امام حسین، ہو کربلا کی زمیں پر میرا سلام حسین، ہو کربلا کی زمیں پر میرا سلام حسین۔ اور کیا تھا آپ نے سجدہ جہاں شہید ہوئے، کیا تھا آپ نے سجدہ جہاں شہید ہوئے، وہیں پہ ہو میرے سجدے کا انتظام حسین، وہیں پہ ہو میرے سجدے کا انتظام حسین۔ اور حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے، سن لو، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے، سن لو، بتا رہے تھے نبی آپ کا مقام حسین، بتا رہے تھے نبی آپ کا مقام حسین۔ اور قدم کو خاک مدینہ بھی روک پائی نہیں، قدم کو خاک مدینہ بھی روک پائی نہیں، کیا تھا کیسا شہادت کا اہتمام حسین، کیا تھا کیسا شہادت کا اہتمام حسین۔ اور ابھی تو ختم نہیں مرحلے اذیت کے، ابھی تو ختم نہیں مرحلے اذیت کے، ابھی تو جانا ہے زینب کو سوئے شام حسین، ابھی تو جانا ہے زینب کو سوئے شام حسین۔ اور وہ لوگ اور ہیں، وہ اور لوگ ہیں منزل کا جن کو علم نہیں، وہ اور لوگ ہیں منزل کا جن کو علم نہیں، میرے سفر کا ہے بس ایک اختتام حسین، میرے سفر کا ہے بس ایک اختتام حسین۔ میں انگلیوں سے لکھوں خاک پر امام حسین، ہو کربلا کی زمیں پر میرا سلام حسین۔ ایک اور سلام۔ ایک ماتمی اداس فضا دل میں آج تک، ایک ماتمی اداس فضا دل میں آج تک، رہتی ہے بن کے کرب و بلا دل میں آج تک، رہتی ہے بن کے کرب و بلا دل میں آج تک۔ اور وہ قافلہ گزر بھی گیا راہ شام سے، وہ قافلہ گزر بھی گیا راہ شام سے، پر گونجتی ہے اس کی صدا دل میں آج تک، پر گونجتی ہے اس کی صدا دل میں آج تک۔ پانی بجھا سکا نہ کبھی اس کی آنچ کو، پانی بجھا سکا نہ کبھی اس کی آنچ کو، ہے تشنگی سے درد سوا دل میں آج تک، ہے تشنگی سے درد سوا دل میں آج تک۔ اور وہ حرملا وہ ظلم کا لشکر نہیں رہا، وہ حرملا وہ ظلم کا لشکر نہیں رہا، ایک تیر رہ گیا ہے چبھا دل میں آج تک، وہ حرملا وہ ظلم کا لشکر نہیں رہا، ایک تیر رہ گیا ہے چبھا دل میں آج تک۔ اور جرت وقار عزم و وفا صبر کا نشاں، جرت وقار عزم و وفا صبر کا نشاں، بس ایک ہی علم ہے سجا دل میں آج تک، بس ایک ہی علم ہے، جرت وقار عزم و وفا صبر کا نشاں، بس ایک ہی علم ہے سجا دل میں آج تک۔ ایک استعارہ جبر کا بن کر ہوئی ہے نقش، ایک استعارہ جبر کا بن کر ہوئی ہے نقش، چھینی ہوئی وہ ان کی ردا دل میں آج تک، چھینی ہوئی وہ ان کی ردا دل میں آج تک۔ اور دکھلا رہا ہے عشق کی منزل کا راستہ، دکھلا رہا ہے عشق کی منزل کا راستہ، ایک سجدہ بن کے راہنما دل میں آج تک، ایک سجدہ بن کے راہنما دل میں آج تک، ایک ماتمی اداس فضا دل میں آج تک،
رہتی ہے بن کے کرب و بلا دل میں آج تک. اور یہ ایام تو ہیں جناب زینب کے، تو نذرانے عقیدت بخدمت سیدہ زینب. ثبوت جرت و حق گوئی و وفا زینب، ثبوت جرت و حق گوئی و وفا زینب، مثال کوئی نہیں آپ کے سوا زینب، مثال کوئی نہیں آپ کے سوا زینب. کوئی بھی رشتہ کوئی نام ہو محبت کا، کوئی بھی رشتہ کوئی نام ہو محبت کا، ہمارے لب پہ فقط نام آ گیا زینب، ہمارے نام پہ ہمارے لب پہ فقط نام آ گیا زینب. ہے استعارہ بلندی کا استقامت کا، ہے استعارہ بلندی کا استقامت کا، ہمارے واسطے کردار آپ کا زینب، ہمارے واسطے کردار آپ کا زینب. اور تمام عظمتیں یکجا کریں تو آپ کی ذات، تمام عظمتیں یکجا کریں تو آپ کی ذات. نشان صبر و رضا آپ کی رضا زینب، نشان صبر و رضا آپ کی رضا زینب. اور سجا کے آئینہ تذلیل کرنے والے کو، سجا کے آئینہ تذلیل کرنے والے کو، اسی کا چہرہ وہیں پر دکھا دیا زینب. سجا کے آئینہ تذلیل کرنے والے کو، اسی کا چہرہ وہیں پر دکھا دیا زینب. اور ہمارے گرد بھی ایک کوفیوں کا لشکر ہے، ہمارے گرد بھی ایک کوفیوں کا لشکر ہے، منافقوں سے ہمارا ہے واسطہ زینب، منافقوں سے ہمارا ہے واسطہ زینب. اور ہوا ہے ظلم کہیں ہم کلام مسند سے، ہوا ہے ظلم کہیں ہم کلام مسند سے، خطاب آپ کا پھر یاد آ گیا زینب، خطاب آپ کا پھر یاد آ گیا زینب. اور وہی ہے مارکے خیر و شر زمین، وہی وہی ہے مارکے خیر و شر زمین، وہی وہی فرات وہی دشت کربلا زینب، وہی فرات وہی دشت کربلا زینب. اور آخری شعر ہے کہ تمام راستے بازار شام جاتے ہیں، تمام راستے بازار شام جاتے ہیں، ہمیں بھی چاہیے اب ایک رہنما زینب. تمام راستے بازار شام جاتے ہیں، وہی ہے مارکے خیر و شر زمین، وہی وہی فرات وہی دشت کربلا زینب. تمام راستے بازار شام جاتے ہیں، ہمیں بھی چاہیے اب ایک رہنما زینب، ہمیں بھی چاہیے اب ایک رہنما زینب. ڈاکٹر صاحب اب کیا کہنے، کیا کہنے. ہمارے شہر ہیوسٹن کی ایک بہت ہی معتبر شخصیت ڈاکٹر ظفر تقوی صاحب جو ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے کہ یہاں تشریف نہیں لا سکے، صحت کی وجوہات ایسی، لیکن ہم نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ آج کی محفل میں وہ شریک رہیں گے. تو وہ آپ سب کو دیکھ رہے ہیں اس وقت یہاں پہ، اور آپ انہیں دیکھ لیجئے. اور یہ ڈاکٹر ظفر تقوی صاحب ہیں. تو ہم نے اور نسیم آفا جو ہیں وہ مصروف ہیں ایک مجلس میں. ظفر بھائی، ہم آپ کی آواز اور آپ کی تصویر جو ہے وہ موجود ہے. بھائی بہت بہت شکریہ. اور میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں آ نہیں سکا، اور لیکن یہ کہ آپ کی محبت ہے کہ آپ مجھے آن لائن لے رہے ہیں. ایک سلام ہے جی ارشاد عطا ہو. ایک سلام ہے. عموماً جب طرح ہوتی ہے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سلام لکھوں،
لیکن یہ ایک پرانا سلام ہے، ملاحظہ ہو شاید پسند آئے۔ مصرع: عقیدت گر نہ ہو اسلام کا پیکر نہیں ملتا۔ عقیدت گر نہ ہو اسلام کا پیکر نہیں ملتا۔ عقیدت گر نہ ہو اسلام کا پیکر نہیں ملتا، مثال ابدیت میں جون اور قمبر نہیں ملتا۔ اور حسن مطلع ہے: نیت کی لغزشوں سے دامن اطہر نہیں ملتا۔ نیت کی لغزشوں سے دامن اطہر نہیں ملتا، ادوئے اہل بیت اطہار کو کوثر نہیں ملتا۔ اور ملاحظہ ہو: بنا وہ باعث تکمیل حق دور خلافت میں۔ بنا وہ باعث تکمیل حق دور خلافت میں، سکون و صبر کا ایسا کوئی شبر نہیں ملتا۔ اور نفاق و شر کے دیوانے صلح کو توڑنے والے، نفاق و شر کے دیوانے صلح کو توڑنے والے، اور گنہگاروں کو ہرگز رحمت داور نہیں ملتا۔ اور یہ شعر ملاحظہ ہو: محمد مصطفیٰ یاسین طٰہٰ طیب و طاہر۔ محمد مصطفیٰ یاسین طٰہٰ طیب و طاہر، امام انبیاء ایسا کوئی رہبر نہیں ملتا۔ امام انبیاء ایسا کوئی رہبر نہیں ملتا۔ اور وفات احمد مرسل پہ تجہیز اور تکفین کا، وفات احمد مرسل پہ تجہیز اور تکفین کا، یہاں پر منتظم کوئی بجز حیدر نہیں ملتا۔ وفات احمد مرسل پہ تجہیز اور تکفین کا، یہاں پر منتظم کوئی بجز حیدر نہیں ملتا۔ اور تقدس کا شرف محکم عقیدہ نفس ایمانی، تقدس کا شرف محکم عقیدہ نفس ایمانی، کہیں اصحاب میں سلمان اور بوذر نہیں ملتا۔ کہیں اصحاب میں سلمان اور بوذر نہیں ملتا۔ اور نماز عصر میں عاشور کا وہ سجدہ آخر، نماز عصر میں عاشور کا وہ سجدہ آخر، نمازیں ڈھونڈتی ہیں سجدہ سرور نہیں ملتا۔ کیا سبحان اللہ۔ نماز عصر میں عاشور کا وہ سجدہ آخر، نمازیں ڈھونڈتی ہیں سجدہ سرور نہیں ملتا۔ اور شب تاریخ ہے اور ہاتھ میں کوزہ ہے پانی کا۔ شب تاریخ ہے اور ہاتھ میں کوزہ ہے پانی کا، سکینہ ڈھونڈتی ہے دشت میں غر نہیں ملتا۔ شب تاریخ ہے اور ہاتھ میں کوزہ ہے پانی کا، سکینہ ڈھونڈتی ہے
دشت میں اصغر نہیں ملتا. اور آخری شعر ہے خزانہ علم کا تفسیر قرآن اور ایمان کا. خزانہ علم کا تفسیر قرآن اور ایمان کا. جہاں میں بائے بسم اللہ کا ہمسر نہیں ملتا. خزانہ علم کا تفسیر قرآن اور ایمان کا. جہاں میں بائے بسم اللہ کا ہمسر نہیں ملتا. اور مختہ ملاحظہ ہو یہ کلمہ رب زدنی کا ہدایت مومنوں کی ہے. یہ کلمہ رب زدنی کا ہدایت مومنوں کی ہے. کوئی رستہ ظفر کو علم سے بہتر نہیں ملتا. ظفر بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کلمہ رب زدنی کا ہدایت مومنوں کی ہے. کوئی رستہ ظفر کو علم سے بہتر نہیں. کیا کہنے ہم نہ ہو اسلام کا پیکر نہیں ملتا. مثال ابدیت میں جون اور قمبر نہیں ملتا. کیا کہنے ظفر بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ جی بالکل آ رہی ہے. آپ کی آواز بھی پہنچی. بہت شکر گزار ہیں آپ کے کہ آپ شریک ہوئے. اور اس محفل میں شاید خاصے حضرات خواتین کچھ ایسے ہیں کہ شاید واقف نہ ہو ظفر بھائی سے. یہ تقریباً ایک طویل عرصے 35-36 برس سے زیادہ ناسا میں روباٹکس کے یہ ڈائریکٹر لیول پہ تھے. اور روباٹکس کی ورکشاپس اب بھی بچوں کے لیے کنڈکٹ کرتے رہے. صحت کی وجہ سے آج کل نہیں کر رہے ہیں. ہم آپ کی صحت کے لیے دعا گو ہیں. اور جو بھی حضرات یہاں ہمارے پاس موجود ہیں، رحمان فارس ہیں، عشرت آپا ہیں، ہمارے سرفراز بھائی ہیں. تو علم کی جس قدر جسے کہنا چاہیے پیاس ہمارے ظفر تقوی بھائی کو تھی، یہ نہ صرف پوری ہوئی ان کی بلکہ مسلسل علم حاصل کرنے کی ایک صحیح ہے جو کرتے رہتے ہیں اور بچوں تک پہنچاتے ہیں. بڑی خدمت کی ہے انہوں نے. میں چاہوں گا کہ آپ سب سلام دعا کر لیں. اور آخر میں صدارت آج کی بہت معتبر صدارت ہے. جناب سرفراز عبد بھائی ہمارے یہاں موجود ہیں اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج ہم ان سے دل بھر کے سنیں گے. سرفراز بھائی آپ جی میں عرض کر رہا ہوں. بر محمد و آل محمد صلوات. سب سے پہلے تو میں بہت ممنون و متشکر ہوں جناب عدیل زیدی صاحب کا جو انہوں نے مجھے اس محفل سعادت میں اور محبت میں شریک کیا. اور میں کبھی زیادہ کلام کرتا نہیں ہوں محفلوں میں، لیکن آج میرا دل چاہ رہا ہے. میں بہت ممنون ہوں، بہت خوش ہوں آج کی اس محفل میں. سب سے پہلے تو جناب رحمان فارس صاحب کی بڑی دھوم سنی تھی، لیکن آج ان کا عزائیہ کلام اور اتنی تازہ کاری کے ساتھ سن کے واقعی دل حشاش بشاش ہوا. اور میں ان کو ہدیہ تہنیت پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ خداوند عالم آپ کی توفیقات میں مزید اضافہ کرے اور اس عزائی کلام میں مزید اضافہ ہو. دوسری بات میرے لیے حیران کن یہ تھی کہ ایک ہماری صنف سخن جو ربائی ہے وہ تقریباً مفقود و مردہ ہو چکی تھی. آج پہلی مرتبہ ایک عرصے کے بعد میں نے جناب عشرت راوی صاحبہ سے میں نے جو سنی ہے رباعیات، میں حیران ہوں کہ اس دور میں بھی لوگ ربائی کہہ کے ربائی پڑھتے ہیں، ورنہ قطعات کو ربائی کہہ کے پڑھا جاتا ہے. تو بہرحال یہ بھی ایک خوشی کی بات ہے اور خدا کرے اس کے ربائی کی بھی تجدید ہو جائے. تو میں سب سے پہلے جو کلام نامکمل چھوڑ دیا تھا پچھلی نشست میں اس کو پورا کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. تو آنکھ بھی کھولی ہے شبیر کے غم میں ڈھل کے، آنکھ بھی کھولی ہے شبیر کے غم میں ڈھل کے، دامن زیست میں ہیں اشک عزا پل پل کے، دامن زیست میں ہیں اشک عزا
کربلا نام ہے جنت کا یہ ہم کہتے ہیں، کربلا نام ہے جنت کا یہ ہم کہتے ہیں، جس کی جنت ہے یہ اس نے بھی کہا ہے، بلکہ جس کی جنت ہے، کربلا نام ہے جنت کا یہ ہم کہتے ہیں، جس کی جنت ہے یہ اس نے بھی کہا ہے، بلکہ کیا سکھائیں گے عزاداری شبیر ہمیں، کیا سکھائیں گے عزاداری شبیر ہمیں، یہ کرائے کے خطیب اور یہ ملا کل کے، کیا سکھائیں گے عزاداری شبیر ہمیں، کیا سکھائیں گے عزاداری شبیر ہمیں، یہ کرائے کے خطیب اور یہ ملا کل کے۔ کیا سکھائیں گے عزاداری شبیر ہمیں، یہ کرائے کے خطیب اور یہ ملا کل کے، گر کے جھولے سے اشارہ یہ دیا اصغر نے، گر کے جھولے سے اشارہ یہ دیا اصغر نے، ہم بھی میدان تو دیکھیں ذرا باہر چل کے، گر کے جھولے سے اشارہ یہ دیا اصغر نے، ہم بھی میدان تو دیکھیں ذرا باہر چل کے، ہم بھی میدان تو دیکھیں ذرا باہر چل کے، اور تشنہ لب بچے کو میدان میں لا کر شبیر، تشنہ لب بچے کو میدان میں لا کر شبیر، سرخرو ہو گئے خون علی اصغر مل کے، سرخرو ہو گئے خون علی اصغر مل کے، اور غش ہوا لیلا کو سر پیٹ لیا زینب نے، غش ہوا لیلا کو سر پیٹ لیا زینب نے، رخ اکبر سے جو ہی رنگ وغا کے جھلکے، رخ اکبر سے جو ہی رنگ وغا کے جھلکے، اور لاش اکبر پہ ستم خوردہ حسین ابن علی، لاش اکبر پہ ستم خوردہ حسین ابن علی، تھام کر اپنی کمر جاتے ہیں ہلکے ہلکے، تھام کر اپنی کمر جاتے ہیں ہلکے ہلکے، اور ان کو دوزخ بھی وہاں اور جلائے گی ابد، ان کو دوزخ بھی وہاں اور جلائے گی ابد، بغض حیدر میں جو مرتے ہیں یہاں جل جل کے، بغض حیدر میں جو مرتے ہیں یہاں جل جل کے۔ ایک اور آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں، بہت زیادہ ہو گیا، بس یہ چند شعر اور کہتے ہیں۔ دنیا جو دیکھی دین سے خالی حسین نے، دنیا جو دیکھی دین سے خالی حسین نے، بنیاد لا الہ کی ڈالی حسین نے، بنیاد لا الہ کی ڈالی حسین نے، بنیاد لا الہ کی ڈالی حسین نے۔ عرض کیا ہے کہ تخت شہی کا تختہ اسی وقت ہو گیا، تخت شہی کا تختہ اسی وقت ہو گیا، جب مسند رسول سنبھالی حسین نے، جب مسند رسول سنبھالی حسین نے۔ اور جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ، جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ، جنت تو کربلا میں منگا لی حسین نے، جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ، جنت تو کربلا میں منگا لی حسین نے۔ اور بیعت کے بھی سوال کا واضح دیا جواب، بیعت کے بھی سوال کا واضح دیا جواب، ہرگز کسی کی بات نہ ٹالی حسین نے، ہرگز کسی کی بات نہ ٹالی حسین نے۔ اور تیری نماز نے نہ بچایا حسین کو، تیری نماز نے نہ بچایا حسین کو، لیکن تیری نماز بچا لی حسین نے، تیری نماز نے نہ بچایا حسین کو، تیری نماز نے نہ بچایا حسین کو، لیکن تیری نماز بچا لی حسین نے۔ دیکھا عروج پرچم اسلام گاڑ کر،
देखा उरूजे परचमे इस्लाम गाड़ कर बालाए औजे कुतुब शुमाली हुसैन ने, बालाए औजे कुतुब शुमाली हुसैन ने, और मख्तल से यूं उठाया शबीह रसूल को, मख्तल से यूं उठाया शबीह रसूल को, लगता है कायनात उठा ली हुसैन ने, मख्तल से यूं उठाया शबीह रसूल को, लगता है कायनात उठा ली हुसैन ने, और सब्रो रिजा के तेशे से करबो बला में देख, करबो सब्रो रिजा के तेशे से करबो बला में देख, जुल्मों सितम की कब्र बना ली हुसैन ने। बहुत शुक्रिया। मैं रुबाइयात लाया नहीं, मैं तो आज हैरान हूँ, रुबाइयात सुन के पढ़ तो ऐसे ही नहीं सकता। अब नहीं याद होता। लहजे को मेरे जो खुश कलामी दी है, लहजे को मेरे जो खुश कलामी दी है, ये इज्जत व तौकीर दवामी दी है, ये इज्जत व तौकीर शाहों को भी है रश्क मेरी किस्मत पर, जहरा ने मुझे अपनी गुलामी दी है। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। आप सबकी आमद का बेइंतहा शुक्रिया। रहमान फारिस, हमारी डॉक्टर फातिमा हसन साहिबा तशरीफ़ लाई। आप दोनों हजरात पाकिस्तान से और तमाम शहरों से होते हुए यहाँ तक पहुँचे और वालदा की नमाज की चौकी को रौनक बख्शी आपने। अल्लाह आपको सलामत रखे और हमारी दुआएं आपके साथ हैं और उनकी दुआएं हमारे साथ हैं जिनकी चौकी पे आप इस वक्त तशरीफ़ रखते हैं। सरफराज भाई क्या कहने, क्या कहने। सबका शुक्रिया। उम्मीद है कि आप लोगों को आज की इस महफिल मुसालमा की निस्बत से न सिर्फ ये कि कुछ मुख्तलिफ समतों में सफ़र का भी रुझान रहा होगा। यहाँ पे अभी एक साहब ने मुझसे बहुत ही हल्के से पूछा कि भाई क्या सब अपने बैठे हैं? मैंने कहा सब अपने बैठे हैं, आप फिक्र ना करें, आप अपने होते हुए भी पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए तो आप बिल्कुल फिक्र ना करें। और जी, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो यहाँ पे देखिए पैगाम सिर्फ एक है और वो ये कि इसी जोश साहब के दो मिसरों पे इख्तिताम करते हैं आज का कि मैं शराबे वहमे आबाई का मतवाला नहीं, मैं शराबे वहमे आबाई का मतवाला नहीं, आदमियत से दहर में कोई शय बाला नहीं। तो अगर इंसान बनना सीख जाए तो इससे बेहतर क्या बात होगी। सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है, ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने, कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। ये मुजज़ा सरे फर्शे अज़ा ही मुमकिन है कि एक दिल में जो गम हो वो दूसरा जाने। और ये शेर ह्यूस्टन आके हुआ है कि नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, नशिस्ते मादर ज़ैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे कि जो मानिए वफा जाने, यहाँ वो बैठे
कि जो मानिए वफा जाने. ये अच्छा है. ये सफरनामे में आपका ये जुमला भी मैं लिख दूंगा वैसे. नशिस्ते मादर जैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने. यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने. और सलाम. नशिस्ते मादर जैदी ये मोहतरम चौकी, यहाँ वो बैठे के जो मानिए वफा जाने.